अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। निकाह के बाद दुल्हा मौलवी से फीस कितनी है आपकी? मौलवी, बीवी की खूबसूरती के मुताबिक दे दो। दुल्हा ने 100 रुपये दे दिए। मौलवी को बड़ा गुस्सा आया। अचानक हवा से दुल्हन का घूंघट उड़ गया। मौलवी मुस्कुरा कर, ये लो बकाया 80 रुपये। एक मौलवी साहब ने किसी मिरासी को बताया कि खुदा सूरज गरूब होने से पहले ही भूखे को रोज़ी देता है। मिरासी ने उस दिन कुछ नहीं खाया और शाम को सूरज डूबने से ज़रा पहले छत पर चढ़कर टहलने लगा। वो इधर उधर चक्कर काट रहा था कि अचानक इसका पैर मंडेर से फिसला और वो नीचे गिर पड़ा। लोगों ने इसे उठाकर चारपाई पर डाला और दूध जलेबियां खिलाईं। जब मरासी के हवास दुरुस्त हुए तो वो करहाते हुए बोला, ये तो सच है कि खुदा सूरज गरूब होने से पहले ही रोज़ी देता है, मगर रोज़ रोज़ हड्डियाँ कौन तड़वाए। लड़कियों की शादियाँ अमूमन हादसों की वजह से ही वकूपज़ीर होती हैं। हादसाती तौर पर रोटी गोल बन गई तो शादी करवा दो। अचानक से अच्छा रिश्ता आ गया तो शादी करवा दो। मोहल्ले का कोई लड़का घर के बाहर खड़ा हो गया तो शादी करवा दो, चाहे वो वाईफाई के चक्कर में खड़ा हो। फेल हो गई तो शादी करवा दो। अगर लड़की मंगनी शुदा है तो लड़के का भाई सऊदीया से आ रहा है तो शादी करवा दो। ख़ानदान में कोई बीमारी हो जाए तो शादी करवा दो। भाभी से लड़ाई हो जाए तो शादी करवा दो। एक लड़की ने मुझे बताया, एक दफ़ा रात को अकेडमी से अकेली घर वापस आ रही थी। अचानक 2 लड़कों ने रास्ता रोका। बोले, इतनी रात को, वो भी अकेली, डर नहीं लगता? लड़की सिर्फ इतना बोली, भैया मैं जब जिंदा थी तो बहुत डरती थी। वो ऐसा भागे, पीछे मुड़कर नहीं देखा, और फिर जो मैंने दौड़ लगाई इसकी स्पीड बताई नहीं जा सकती। एक लड़का बाग में दरख्त पर चढ़ा आम तोड़ रहा था कि इतने में चौकीदार आ गया। वो गुस्से से बोला, शर्म नहीं आती चोरी करते हुए? बता तेरा बाप कहाँ है? लड़का निहायत मौसूमियत से बोला, वो दूसरे दरख्त पर चढ़े हुए हैं। गली में खड़े होकर गधा बहुत मीठे सुरों से बोल रहा था। शौहर को मजाक सूझा। बेगम से बोला, शाजिया ये क्या कह रहा है? बेगम ने झट से जवाब दिया, आपके साथ रहते हुए अभी सिर्फ 3 माह ही गुजरे हैं, ये ज़बान सीखने में देर लगेगी। माँ ने आवाज़ दी, मुन्ने तुम कहाँ हो? मुन्ने ने कहा, मैं गुसल खाने में नहा रहा हूँ। मुन्ने, सर्दी बहुत है, बाहर आ जाओ नहीं तो ठंड लग जाएगी। मैंने भी कह दिया, अम्मी सर्दी नहीं लगती, मैं लिहाफ ओढ़ कर नहा रहा हूँ। शौहर ने बिजली का प्लग ठीक करते हुए बीवी से कहा, बेगम ज़रा ये तार पकड़ना। बेगम ने तार पकड़ ली। शौहर, कुछ हुआ? बेगम, नहीं। शौहर, इसका मतलब है करंट दूसरी तार में है। शौहर ने दूसरे कमरे से बीवी को मैसेज किया, अगर बच्चे सो गए हैं तो मैं आऊँ? रिप्लाई आया कि मैं मोबाइल पर गेम खेल रहा हूँ, मम्मा सो गई हैं। एक साहब नमाज सीखने मौलवी के पास गया। मौलवी साहब ने कहा, सना आती है? साहब घबराते हुए, जी वो नहीं आती, कभी कभी नबीला आ जाती है। उर्दू का जनाजा। टीचर, अगर और मगर को जुमले में इस्तेमाल करो। स्टूडेंट, अगर मैं चला जाऊं तो मेरे मगर ना आना। 5 साल की लड़की अपने हम उम्र कज़न को बता रही थी कि हमारे घर में एक नन्हा भाई आने वाला है। कज़न ने पूछा, तुम्हें कैसे यकीन है कि भाई ही आएगा? लड़की ने जवाब दिया, पिछली मर्तबा अम्मी बीमार होकर हस्पताल गई थी तो हमारे घर में नन्ही सी बहन आई थी। इस मर्तबा अब्बू बीमार होकर हस्पताल गए हैं, इसीलिए ज़रूर नन्हा सा भाई आने वाला है। 2 जुड़वा बच्चे अपने कमरे में बैठे हुए थे। एक हंस हंस के लोट पोट हो रहा था जबकि दूसरा उदास था। बाप, इतना क्यों हंस रहे हो? बच्चा, इतनी ठंड में मम्मी ने 2 बार इसी को नहला दिया। मशहूर साइंसदान एक दफ़ा बस में सफ़र कर रहे थे। इन्होंने कुछ ज़रूरी कागजात निकाले तो इन्हें याद आया कि ऐनक तो घर भूल आए हैं। इन्होंने अपने पास बैठे मुसाफिर से दरख्वास्त की कि ये कागज़ पढ़ दीजिए। मुसाफिर ने जवाब दिया, माफ़ कीजिए, मैं भी आपकी तरह ही जाहिल हूँ। बाप, क्या तुम्हारे सालाना इम्तिहान ख़त्म हो गए हैं? बेटा, जी हाँ।
ابو جی رزلٹ بھی نکل آیا ہے۔ باپ پھر مجھے بتایا کیوں نہیں بیٹا؟ بیٹا کہ مجھے نئے کورس کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ پولیس والے نے چور سے کہا تم نے چوری کیوں کی؟ چور بولا جناب روزگار کا مسئلہ تھا۔ پولیس والا تو پھر چوری میں اتنا شور کیوں مچایا؟ چور سر لوگ سنیں گے تو میری مدد بھی کریں گے۔ مالکن نوکرانی سے تم دن بدن کام چور ہوتی جا رہی ہو، میرا خیال ہے کہ میں دوسری ملازمہ رکھ لوں۔ تو نوکرانی نے جواب دیا خدا آپ کو خوش رکھے، ویسے بھی یہ کام 2 ملازموں کا ہے۔ ایک لڑکا دوسرے سے تمہاری تعلیم کیا ہے؟ دوسرا میری تعلیم MBBS ہے۔ لڑکا بولا یار MBBS تو سنا تھا لیکن یہ MBBS کون سی ڈگری ہے؟ دوسرا بار بار میٹرک فیل۔ بچہ اسکول سے رزلٹ کارڈ لے کر گھر پہنچا تو سیدھا باپ کے پاس پہنچا اور بولا ابو آپ بہت خوش قسمت ہیں۔ باپ وہ کیسے؟ بچہ وہ ایسے کہ اب آپ کو میرے لیے نئی کتابیں نہیں خریدنا پڑیں گی کیونکہ میں فیل ہو گیا ہوں۔ بیٹا ممی آپ تو کہتی تھی پری اڑتی ہیں، پھر ساتھ والی آنٹی نبیلہ کیوں نہیں اڑتی؟ ممی بیٹا وہ پری نہیں۔ بیٹا لیکن پاپا تو اسے پری کہتے ہیں۔ ممی لے پتر پھر اج اڈے گی تے نال تیرا پیو بھی اڈے گا۔ ایک لڑکی موٹر سائیکل پر کہیں جا رہی تھی، پولیس والے نے روک لیا اور بولا آپ نے ہیلمٹ نہیں پہنا، آپ کا چالان ہوگا۔ لڑکی بولی دیکھو بھائی جائز جائز پیسے لگانا، میں یہاں سے ہی چالان کرواتی ہوں ہمیشہ۔ ایک سردار خوف زدہ ہو کر بیمار ہو گیا۔ دوست کیا ہوا؟ سردار کل میرے کلاس فیلو کا انتقال ہو گیا ہے۔ دوست تو اس میں اتنا ڈرنے کی کیا بات ہے؟ سردار یار اس کا رول نمبر 45 تھا اور میرا 46 ہے۔ فقیر سحری کے وقت شیخ کے گھر گیا اور آواز لگائی میں اللہ کا مہمان ہوں۔ شیخ اس کا ہاتھ پکڑ کر مسجد لے گیا اور بولا اے گھر اللہ دائے۔ ایک پٹھان لندن میں ڈبل سٹوری بس پر بیٹھا، کنڈکٹر نے پٹھان کو اوپر بھیج دیا، وہ بھاگتا ہوا نیچے آیا اور کہا مرواؤ گے کیا؟ اوپر تو ڈرائیور ہی نہیں ہے۔ ایک پٹھان ڈاکٹر بن گیا، پٹھان نے پہلا ہی آپریشن کیا تو مریض مر گیا۔ پٹھان آپریشن کر باہر آیا، آسمان کی طرف منہ کر کے بولا یا اللہ پہلا تحفہ بھیجا ہے قبول فرمانا۔ عورت اپنے شوہر کی قبر پر روتے ہوئے بولی چھوٹا بیٹا اسکول کے لیے نئے جوتے مانگ رہا ہے، کیا کروں میں؟ بیٹی نے موبائل فون کی فرمائش کر دی ہے، کیا کروں میں؟ میرے پاس خود اپنے کپڑے پرانے ہو گئے ہیں، کیا کروں میں؟ قبر میں سے آواز آئی مر گیا ہوں میں سعودیہ نہیں گیا۔ رات کو شوہر نے بیوی کی چارپائی کو چپکے سے جا کر ہلایا تو بیوی بولی کاکا جاگ دائے۔ شوہر واپس چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد پھر وہ آہستہ سے بیوی کے پاس آیا۔ بیوی بولی نہ کرو جی کاکا جاگ دائے۔ تھوڑی دیر بعد شوہر پھر چپکے سے بیوی کے پاس آیا تو بچہ بولا امی پھر آیا ہی۔